एक कहानी बड़ी पुरानी। अप्रैल फूल। 31 मार्च 1939 की रात को राबिया, फातिमा, अख्तर, ज़हरा और मैं खाना खाने के बाद सहन में बैठे तजवीज़ी कर रहे थे कि कल किस किस तरह फूल बनाएंगे। फातिमा ने कहा, मुग़लानी अम्मा को भी फूल बनाया जाए। राबिया की बूढ़ी अन्ना, जिन्हें हम मुग़लानी अम्मा कहते हैं, रात को अक्सर हमें अपनी बहादुरी के किस्से सुनाया करती हैं कि जब मैं फ़लाँ जगह थी तो मैंने एक चुड़ैल पकड़ी थी और फ़लाँ शहर में मैंने एक भूत कैद किया था, और मेरे दादा अब्बा ने गदर के ज़माने में कई अंग्रेज़ों को जो भूत बन गए थे कैद किया था, मगर इनकी हिम्मत ऐसी है कि अंधेरे में अकेली नहीं जा सकती। जब बरगद वाले सैयद के मज़ार पर जुमेरात को रेवड़ी चढ़ाने जाती हैं तो हमेशा किसी को साथ ले लेती हैं। इत्तफाक से मुग़लानी अम्मा इस दिन अपने भांजे के यहाँ मोहल्ला रकाबगंज गई हुई थीं। हम लोगों को पूरी आज़ादी हासिल थी, वहाँ जो चाहते करते। यकायक हमको एक तदबीर सूझी। हमने फ़ौरन मुलाजिम लड़के रफ़ाकत को बुलाकर एक चवन्नी दी और कहा कि किसी से कहियो मत, हम जो कुछ कहें करता जा। बावर्ची खाने के आगे एक लंबा सा बरामदा है जिसकी छत धुएं से बिल्कुल काली हो गई है। बीच में सहन है और सहन के दूसरी तरफ बावर्ची खाने के सामने मुग़लानी अम्मा का कमरा है। बावर्ची खाने और मुग़लानी अम्मा के कमरे के दरवाज़े बिल्कुल आमने सामने हैं। हमने बरामदे की छत की हर कड़ी में एक झूला डलवा दिया। ये छत काफ़ी नीची है। फिर रफ़ाकत से कहा कि सहन के कोने में जो राख का ढेर पड़ा है, इस पर नंगे पैर खूब अच्छी तरह टहल लो। फिर हर झूले पर बारी बारी झूलो और ज़ोर ज़ोर से पींगे लेकर पैर बढ़ा के छत पर इस तरह टिका दो कि पैरों के निशान छत पर अच्छी तरह से बन जाएं। रफ़ाकत को पींगे बढ़ाने और पेड़ों पर चढ़ने का खूब तजर्बा है। इसने ऐसा ही किया। नतीजा ये हुआ कि बरामदे की स्याह छत पर पैरों के बेशुमार आड़े तिरछे सफ़ेद निशान पड़ गए, जैसे कोई छत पर उल्टा होकर चला हो। उधर हम मज़े से शरारतें कर रहे थे, उधर घर के दूसरे लोगों को कोई खौफ न था, क्योंकि सब जानते थे कि हम रात को सहन में बैठकर इम्तिहान की तैयारी किया करते हैं। मुझे एक और बात सूझी। मैं और ज़हरा दबे पाँव ड्राइंग रूम में गए और वहाँ से रेडियो सेट उठाकर बरामदे में ले आए और उसे एक बहुत ऊंची मेज़ पर बावर्ची खाने के दरवाज़े के सामने रख दिया। मुग़लानी अम्मा को रेडियो से सख्त नफ़रत है और जब वो बजना शुरू होता है तो फ़ौरन चली जाती हैं। फिर मैं बावर्ची खाने से चीनी का बड़ा सा प्याला लाई और उसे रेडियो सेट पर औंधा करके रख दिया। ये भूत का सर बन गया। इसके बाद उसे एक बहुत बड़े स्याह पर्दे से, जो सामने के बरामदे के दो हिस्से करने के लिए लटका रहता है, ढाँप दिया और इसकी सुई जावा के स्टेशन पर लगा दी, जहाँ से वहाँ की ज़बान में अजीब किस्म के गाने नश्र होने लगे। स्याह पर्दे ने रेडियो को प्याले से लेकर मेज़ के पाए तक छुपा दिया।
ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ایک لمبا سا کالا بھوت اپنی زبان میں گانے گا رہا ہے۔ اتنے میں ڈیوڑی پر کہاروں کی آواز آئی۔ ہم سمجھ گئے کہ مغلانی اماں کی ڈولی آئی ہے۔ ان کا سفید برقع ڈیوڑی میں نظر آیا تو ہم لوگ وہاں سے بھاگے اور جا کر گودام میں چھپ گئے، جس کی کھڑکی برآمدے میں کھلتی ہے۔ اس کھڑکی میں سے جھانکنے لگے کہ دیکھیے اب کیا ہوتا ہے۔ مغلانی اماں اپنے کمرے تک پہنچ کر اس کا تالا کھول رہی تھیں۔ رفاقت غریب کو کہیں چھپنے کی جگہ نہ ملی تو وہ ریڈیو کے میز کے نیچے گھس گیا۔ مغلانی اماں نے شاید اب تک گانے کی آواز نہ سنی تھی۔ وہ ایک پیالہ لے کر باورچی خانے کی طرف چلیں، کیونکہ ان کی روز کی عادت ہے کہ سوتے وقت چائے پیتی ہیں۔ ان کی نظر بھوت پر پڑ گئی۔ اس کے بعد کیا ہوا یہ بتانے کی ضرورت نہیں۔ رفاقت نے میز کے نیچے سے ہاتھ نکال کر طرح طرح کی بولیاں بولنی شروع کر دیں۔ جب انہوں نے چھت کو دیکھا تو وہاں سے بے تحاشا ڈیوڑی کی طرف بھاگیں۔ اب 12 بج چکے تھے۔ وہ 1 اپریل لگ گئی تھی۔ ہم لوگوں کا ہنسی کے مارے برا حال ہو رہا تھا۔ بھاگنے میں چائے کا پیالہ ان پر آ رہا۔ رفاقت نے اندر ریڈیو کی آواز بڑھانے والے بٹن کو پورا گھما دیا اور سوئی جاوا پر سے ہٹا دی، جس سے گانے کی آواز آنی بند ہو گئی اور موسم کی گڑگڑاہٹ خوب بڑھ گئی۔ ہم دل ہی دل میں رفاقت کی عقل کی تعریف کر رہے تھے کہ مغلانی اماں صحن سے نکل کر اس طرف پہنچی جہاں گھر کے دوسرے لوگوں کے پلنگ بچھے تھے۔ ہم بھی ان کے پیچھے کمروں میں سے ہوتے ہوئے وہاں پہنچ گئے اور بالکل انجان بن کر پوچھنے لگے، کیا ہے بی اماں، ایسی گھبرائی ہوئی کیوں ہیں آپ؟ مغلانی اماں بولیں، ہائے ہائے بیٹی، بھوت بلا چڑیل نہ جانے کیا۔ اختر جلدی سے بولیں، تو بی اماں اس میں گھبرانے کی کیا بات ہے؟ آپ تو کئی مرتبہ بھوت پکڑ چکی ہیں۔ اسے بھی پکڑ لیجئے، ہم دیکھیں کہ بھوت کیسا ہوا کرتا ہے۔ یہ سن کر مغلانی اماں ذرا ہچکچائیں۔ ہم سب ان کے سر ہو گئے۔ اسے قید کر لیجئے، اسے قید کر لیجئے، ہم بھوت کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ مغلانی اماں بولیں، پکڑ تو لوں بیٹی، کیا مشکل کام ہے، مگر وہ آیت مجھے اس وقت یاد نہیں آ رہی جس سے بھوت بس میں ہو جاتا ہے۔ میرے پاس ایک تعویذ بھی تھا جو پیر جی نے مجھے دیا تھا، اس سے بھوت قید ہو جاتا ہے، مگر وہ نہ جانے کہاں گم ہو گیا۔ آخر سب کوئی ہاکی لے کر، کوئی ٹارچ لے کر برآمدے میں پہنچے، لیکن بھوت کے قریب جانے کی کسی کی ہمت نہ ہوئی۔ مغلانی اماں بولیں، دیکھیے یہ غصے میں چنگھاڑ رہا ہے۔ گھڑ گھڑ کی آواز سن کر سب اصل بات سمجھ گئے اور ہنستے ہوئے واپس ہوئے۔ مغلانی اماں بھلا اب کیسے سو سکتی تھیں؟ خیر انہیں بڑی مشکل سے چارپائی پر بھیجا گیا اور ہم لوگ اپریل فول کا نعرہ لگاتے ہوئے اپنے اپنے بستروں پر چلے گئے۔ مگر وہ دن اور آج کا دن، مغلانی اماں جب اس برآمدے میں قدم رکھتی ہیں تو آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دیتی ہیں
اور چھت کی طرف تو انہوں نے پھر کبھی دیکھا ہی نہیں۔